इय्याक नस्तईन, ये आयत करीमा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बंदों की रखी है। अल्लाह हम तुझसे मदद चाहते हैं। इसके फौरन बाद हिदायत की तरफ अल्लाह रब्बुल आलमीन है, बेटा बात नहीं कीजिए, तवज्जो कीजिएगा तो बात समझ में आएगी। अगर हम इस पर तवज्जो नहीं करेंगे तो यकीनन बात फिर आगे भी हो जाएगी। नींद का वक्त है, गलबा है और सहरी का मौका है, तो ऐसे मौके पर फिर नींद भी आती है और बंदा हफ्ते को वैसे भी जाग रहा होता है और सोचता है कि चलो यार सुबह इतवार का दिन सो जाएंगे। आप मोबाइल नहीं चलाइए भाई, मोबाइल नहीं चाहिए, तवज्जो कीजिएगा इधर। मैं ज़रूरी बातें बस बहुत मुख्तसर से वक्त में आपके सामने अर्ज़ करूँगा। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो हमें हिदायत के मुतालिक इरशाद फरमाया, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, ये याद रखिएगा हिदायत यूं ही नहीं मिल जाती, बल्कि ये दुआ भी हमें ये बता रही है कि हिदायत पाने के लिए कोशिश करनी पड़ती है, हिदायत को हासिल करने के लिए कोशिश करनी पड़ती है। जो कोशिश करेगा उसी को हिदायत मिलेगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, वो जो हमारी बारगाह की तरफ कोशिश करता है, जो हमारे रास्ते की तरफ कोशिश करता है और जो हमारी तरफ आने की सही करता है, हम उसे इसका अजर अता फरमाते हैं। तो जो बंदा कोशिश करेगा उसको हिदायत मिलेगी, जो कोशिश नहीं करेगा यकीन उसको हिदायत नहीं मिलेगी। तो दुआ मांगना भी दरअसल ये हिदायत को पाने का एक तरीका है। अच्छा, ये जो अभी आप सारा कुछ ये सिलसिला देख रहे हैं, मैं एक लम्हे को आपकी तवज्जो चाहूँगा। ये मेरे भाई ने मुझे पैसे ला के दिए, आपने देखा होगा अभी इन दोनों बच्चों ने बातें की तो मैंने इनको टोक दिया। वो मेरे भाई मोबाइल चला रहे थे तो इनको रोक दिया, हालांकि ये दोनों चीज़ें प्री प्लान थी। और इस भाई ने मुझे पैसे दिए, आतिफ भाई ने, तो मैंने कोई मना नहीं किया, मैंने इन पैसों को देखा और अपना बयान जारी रखा। यही सब आजकल हमारे महफिलों में हो रहा है। हमने इन बच्चों को कज़न तैयार किया था कि देखो इस तरफ तुमने ये अमल करना है, ताकि हमारे लोगों को एक पैगाम दे सके। हम महफिलों में क्या कर रहे हैं, हमारे नाथखानों की एक तादाद, अगर कोई बात करता है नाथखानी का तक उस पर अमल कर रहे हो, सही से बैठो। कोई मोबाइल चलाते हो, कई नाथखानों के बारे में हमें यह तक मालूम है कि उनके सामने बैठ के मोबाइल चलाना ऐसा है जैसे कलमा कुफ्र बक देना, इतने सख्त रद्द अमल आता है। लेकिन अगर उसी नाथखां के सामने नोटों की गड्डियां चल रही हैं, 10-10 के नोट चल रहे हैं, 1000-1000 के नोट चल रहे हैं, 500 के नोट चल रहे हैं, तो नाथखां साहब भी झूम रहे, ज़ौक़ भी आ रहा है। तो मैं ये कह रहा हूं इस चीज को हम कब खत्म करेंगे, उसी वक्त ना कि जब हम खुद इस मामले पे स्टैंड लेंगे। अभी भी आपने देखा, आप में से किसी को भी ये चीज मायूब नहीं लगी होगी, यार शाह साहब ने इन बच्चों को डांट दिया, उस भाई को डांट दिया, और जब उसने पैसे दिए तो उसके पैसे की तरफ तवज्जो भी नहीं कि पैसे आ गए और लेकर के जेब में रख लिया, चलो अच्छी बात है, ये पैसे मुझे मिल गए और मेरे हिस्से का काम है, तो ये आतिफ भाई को मैं वापस कर रहा हूं ताकि सबको पता लग जाए ये हमारा प्री प्लान है। सिर्फ बताने का मकसद ये है कि अगर हम खुद स्टैंड नहीं लें, हम खुद इन चीजों को खत्म नहीं करना चाहेंगे तो ये चीजें खत्म नहीं होंगी। आप बुखारी मस्जिद का काम देखिए, पूरे रमजान शरीफ के किस कदर एहतमाम किया गया है, ये करोड़ों का प्रोजेक्ट है, लेकिन दुनिया इस तरफ माइल नहीं हो रही। हाँ, वो एक रात की महफिल जिसमें जर बरकी कुमकुमे नाथखां जो पूरा दिन सोता रहे, अमूमी बात कर रहा हूं, जो अल्लाह रसूल के खौफ रखने वाले हैं उनको दोनों हाथों से सलाम है, शाम तक सोता रहे, उसके तैयार होकर दोबारा महफिल में आ जाए, और 4 घंटे की महफिल पे हमने लाखों रुपए सरमाया लगा देना होता है। और वो इदारे, वो मस्जिदें और वो जगह जो बुनियादी तौर पे दीन का काम कर रही हैं और रोज अव्वल से दीन के लिए मेहनत कर रही हैं, जो हमारे बच्चों को हाफिज बना रही हैं, आलिम बना रही हैं, जो फजर का दर्ज दे रही है, जो जुहर का दर्ज है, असर का दर्ज है, रात मगरिब के बाद इशा के बाद का एहतमाम है, शबीन है, कुरान है, हमारी तरफ तवज्जो ही नहीं है। और ना हम इन बुराइयों को बुराई समझते हैं, हम उन्हीं नाथखानों को प्रमोट करेंगे, यार इस नाथखान पे नोट ज्यादा आते हैं, यार इस नाथखां की वैल्यू ज्यादा है, यार इस नाथखां की डिमांड ज्यादा है, हमने उसको सर पे चढ़ा करके रखा हुआ है। नाथखानी यकीनन अच्छी चीज है, हम ऐसी नाथखानों को और नाथखानियों को एप्रिशिएट करते हैं जिनके अमल से इश्क रसूल बढ़ता है। लेकिन ये क्या बात है कि नाथखानी हो रही, पूरा स्टेज नोटों से भरा हुआ है, ये क्या बात हुई कि नाथखानी हो रही है और अगर कोई शख्स आपके सामने मोबाइल चलाता तो आप उसको रोकते हैं, लेकिन अगर वही दूसरा बंदा आके आपके सामने नोट निछावर करता है तो आप खुश होते हैं कि चलो नोट आ रहा है, और कौम भी बोलने को तैयार नहीं। ये तो माशाल्लाह अलहाज उवैस रजा कादरी साहब, चूंकि अमीर सुन्नत मौलाना इयास कादरी साहब की तरबियत याफ्ता है, कि उनका क्लिप आ गया, उन्होंने कहा जी मेरा दिल इसको गवारा नहीं करता कोई मेरे सामने नोट निछावर करे। वो जो वीडियो पंजाब की है जिसमें नोट से स्टेज भरे हुए हैं, क्या पैगाम जा रहा है कौम को यार, या कौम भूख से मर रही है, लोग फाकों से खुदकुशी कर रहे हैं और हम इन नाथखानों को इतना सर पे चढ़ा रहे हैं कि स्टेज नोटों से भर दिए, हम इन नाथखानों को इतना चढ़ा और कोई बोलने को तैयार नहीं। उवैस रजा कादरी साहब ने माशाल्लाह इस बात से बरात का इजहार किया, और माशाल्लाह ये उनकी तरबियत है जो अमीर सुन्नत ने उनकी फरमाई है, अच्छी चीज है, लेकिन इस बात को राइज होना चाहिए। और उवैस कादरी साहब तो माशाल्लाह वो हैं कि जिनको तो दुनिया सुनती है। मस्तूंग में जब धमाका हुआ तो भी उवैस रजा कादरी साहब को सुना जा रहा था,
یہ الگ بات ہے کہ نہ اویس رضا قادری اور نہ کوئی اور مستونگ والوں کو یاد رکھتا ہے. آج مستونگ والوں کو فراموش کر دیا گیا. 100 سے زیادہ جنازے اٹھے, بدن کے چیتھڑے اڑ گئے ان بلوچوں کے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر اپنا سب کچھ قربان کر دیا. ہم نے فراموش کر دیا. تو یاد رکھیے اللہ تعالیٰ فرماتا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. اللہ اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جس قوم کو اپنی حالت کے بدلنے کا احساس خود نہیں ہو. ہم برائی ہوتے آنکھوں کے سامنے دیکھ کیوں نہیں روکتے بھائی؟ کوئی نعت خواں ہے, بالکل ہم نے اس کو عزتوں کے ساتھ بلایا ہے, لیکن یہ کیا طریقہ ہے کہ نعت خواں باپ بن کر کے بیٹھ جائے گا؟ یہ کیا طریقہ ہے کہ نعت خواں پر نوٹ نچھاور کرو گے تو ہی نعت خوانی جاری رہے گی؟ یہ کیا طریقہ ہے کہ اگر ایک سامنے بیٹھا شخص کوئی ضروری بات کر رہا اس کو ٹوک دیا گیا کہ نعت میں خلل آ رہا ہے, لیکن سامنے نوٹ نچھاور کرنے والے کو منع نہیں کیا جاتا؟ صرف یہی نہیں, یہ نعت خوانی ہی نہیں, آپ آگے جائیے جمعے کے بیانات. ہم علماء کی بات بھی کریں, ہو سکتا ہے دیکھنے والوں کو یہ کہے کہ یار نعت خوانوں کے پیچھے, ہم نعت خوانی کے خلاف نہیں ہیں. ہمارے یہاں تو خود ماشاءاللہ آپ دیکھتے ہیں سحری کے وقت نعت خوانی ہو رہی ہوتی ہے, مناجات افطار میں نعت خوانی ہو رہی ہوتی ہے, کئی بار ہماری محفلوں میں 2 گھنٹے نعت خوانی ہوتی ہے. لیکن میں اس نعت خوانی کی بات کر رہا ہوں جو قبلہ پیر سید شاہ طور قادری صاحب کے سامنے ہوا کرتی تھی. میں اس نعت خوانی کی بات کر رہا ہوں جو پیر سید جناب قبلہ قاری مسلم الدین قادری صاحب کے سامنے ہوا کرتی تھی. میں اس نعت خوانی کی بات کر رہا ہوں جو الیاس قادری صاحب کے سامنے ہوتی ہے, جس میں ذوق ہے, جس میں کیفیت ہے, جس میں ڈاکٹر اقبال کے مطابق روح کو جلانے والی سوچ ہے, اور سامنے والا آنکھوں میں اشک لے کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں جھومتا ہے. یہاں محبت میں جھومنا تو دور ہے, یا نوٹوں کی گنتی ہو رہی ہوتی ہے, اور پھر پیچھے سے جا کے کیا کیا باتیں ہوتی ہیں یہ بھی ہمیں معلوم ہے کہ میرا نذرانہ کھا گیا, میرا لفافہ کھا گیا, مجھے پیسے زیادہ ملے تھے, میں نے دیکھا تھا اتنے سارے تھے. پھر وہ ایک بچے کی ویڈیو بڑی وائرل ہو رہی ہے کہ نعت خواں کو جب 10 کے نوٹ دیے جا رہے ہیں تو وہ اگنور کر رہا ہے, جب 500 اور 1000 کے نوٹ آئے تو اس کو جیب میں ڈال رہا ہے. کیا سکھا رہے ہیں؟ اور پھر یہ ہم ہیں, نعت خوانوں کا قصور نہیں, یہ ہمارا, یہ میرا, یہ آپ کا قصور ہے کہ ہم نے اس معاملے پہ خاموشی اختیار کی ہے. ہم اس معاملے پہ بولتے نہیں ہیں, ہم اس معاملے کو صرف نظر کرتے ہیں. ہاں آگے جا کر ہم ڈسکس کر لیتے ہیں, یار یہ صحیح نہیں تھا, یہ اچھا نہیں ہوا, لیکن دوبارہ پھر اسی کو بلائیں گے, پھر ہم خود بھی یہی عمل کرتے نظر آئیں گے. تو ہمیں اس کام کو روکنا ہوگا, وگرنہ یہ برائیاں بہت آگے تک جا رہی ہیں, اور پھر وہ وقت نہ آ جائے, اللہ اکبر, ہم تو اس وقت سے ڈرتے ہیں کہ لوگ اپنے بچوں کو عالم نہ بنائیں, نعت خواں بنائیں. آج بھی لوگ کہتے ہیں یار میں تو اپنے بچے کو نعت خواں بناؤں گا, عالم بنا کے کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. مولوی بنے گا اس کو تو اپنی روزی روٹی کی فکر ہوگی. حالانکہ ایسا نہیں ہے. اسلام کے ساتھ جو وفاداری کرتا ہے اسلام اس کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا. ہاں بالکل یہ فیکٹ ہے. پولیس والا بھی اگر اسلام کے ساتھ وفاداری کرے نا, اللہ اس کو بھی عزتوں کا تاج عطا فرماتا ہے. ویل چیئر پہ بیٹھا ہوا بھی اسلام کے ساتھ وفاداری کرے نا, اللہ اس کو بھی عزتوں کا تاج عطا فرماتا ہے. تو جو وفاداری کرے گا اس کو رسوا نہیں کیا. لیکن ذہن کیا بنا رہے ہیں کہ ہم نعت خواں بنائیں گے, یار میں پیسہ بہت ہے, یار بیٹھے بیٹھائے اتنی ساری آمدنی ہو جاتی ہے. تو میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں, ہم نعت خوانی کے خلاف نہیں, ہم تو ہر اس برائی کے, آپ کو کہہ رہے ہیں بانجھ نہ بنو, گونگے شیطان نہ بنو, جہاں برائی ہو بولو, وہاں کھڑے ہو. سامنے والا نعت خواں ہے, سامنے والا عالم ہے, اس کا مرتبہ سر آنکھوں پر ہے, لیکن ہم اپنے سرمایے کو یوں برباد ہوتا تو نہیں دیکھ سکتے. ایک رات میں 10 لاکھ روپے لگا دیے جائے, اور وہ ادارے جو 10 لاکھ روپے پورے سال لے کر کے بچوں کو حافظ بنا رہے ہیں, عالم بنا رہے ہیں, ہم ان کو پوچھنے بھی نہ جائیں.